बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगी माहौल बन चुका है। किसी लम्हे भी जंग शुरू होने वाली है। भारत से कुछ वीडियो सामने आ रही हैं। भारतीय फौज की गैर मामूली नकलो हरम इस वक्त सामने आ रही है। और नाज़रीन, इसके साथ ही किस किस्म की तैयारियां इस वक्त पूरा कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम जो है उसको पाकिस्तानी सरहद पर मुंतकिल करने के पीछे मकसद, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि पाकिस्तान की जानिब से भी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। और पाकिस्तान ने यूं समझ लीजिए कि S-400 का बाप जो है वो तैयार कर लिया है। अब भारत के 400 किलोमीटर दूरी पर मौजूद तमाम तर टारगेट्स किस तरह से तबाह होंगे, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है। मामलात खासे इस वक्त कशीदा हो रहे हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस वक्त सरहदी कशीदगी उरूज पे पहुंच चुकी है। यूं समझ लीजिए कि भारत इस वक्त पाकिस्तान के साथ किसी लम्हे भी अपनी उस सुबकी को मिटाने के लिए जंग कर सकता है, क्योंकि इस वक्त भारत के अंदर रियासती इंतखाबात का माहौल है। और ऐसे में हमेशा भारत पाकिस्तान दुश्मनी का चूरन बेचकर मोदी खास तौर पे जो है वो इक़्तिदार में आता रहा है। अब सूरत हाल ये नाज़रीन के कुछ वीडियो सामने आ रही हैं, ये इंडिया से है, जिसमें देखा जा सकता है कि भारत की फौज जो है वो अपने टैंक्स, तोपें और इसके अलावा अपना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, खास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस जो निज़ाम है वो सारी का सारा पाकिस्तानी सरहद की जानिब मूव कर रहा है। नाज़रीन, ये जंगी मशकों से बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बैटल फील्ड के अंदर जो है जिस किस्म के वेपन्स का इस्तेमाल किया जाता है वो अब पाकिस्तानी सरहद के नज़दीक जो है वो मुंतकिल किए जा रहे हैं। नाज़रीन, भारत पहले भी इस तरह की हरकतें करता आया है और पाकिस्तान ने हमेशा जो है वो अमन की पॉलिसी को अपनाया। लेकिन पाकिस्तान ने यह भी बताया कि जब भारत ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया कि पाकिस्तान की शराफत, पाकिस्तान की अमन पसंदी पाकिस्तान की कमजोरी नहीं है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त भारत की जानिब से ऐसे माहौल में पाकिस्तानी सरहद के करीब अपनी गैर मामूली तैयारियां, और उसके बाद इन्होंने अभी जो है वो एक नोटम भी जारी किया है, पाकिस्तान की जानिब से भी जारी किया गया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ऐसे माहौल के अंदर कि जब पूरी दुनिया पाकिस्तान के अहम तरीन किरदार पर पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रही है तो मोदी सरकार से ये तारीफ़ें हजम नहीं हो रही और इसीलिए वो पाकिस्तानी सरहद पर कोई ना कोई गैर मामूली कार्रवाइयाँ करने की कोशिश कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी 2 दिन पहले पूंछ सेक्टर में इन्होंने ब्लैकआउट जो ऑपरेशन है यानी ब्लैकआउट एक्सरसाइज जो है वो भी की। हंगामी हालात में मैसेज अलर्ट जो है इस सर्विस को भी एक्टिव किया गया पूरे इंडिया के अंदर कि पाकिस्तान की जानिब से अटैक आएगा तो बिल्कुल वही तरीका जो कि इसराइल के ऊपर हमले में होता है कि बिफोर टाइम आपके पास ये अलर्ट आ जाता है। और आई थिंक कि वहीं से ही इनको सिस्टम जो है वो मिला है और इसको एक्टिव करके इसका मुजाहरा किया गया। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत मशरकी सरहद से कोई ना कोई इस तरह का मिस्टर एडवेंचर करने की कोशिश कर सकता है कि जिससे पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक जंग शुरू हो सकती है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के दुश्मनों पर इस वक्त हैबत तारी है, क्योंकि पाकिस्तान ने उनके तमाम तर मंसूबे अभी तक नाकाम बनाए हैं, क्योंकि जो कुछ इन्होंने सोचा था वो पाकिस्तान ने होने नहीं दिया। और इसी वजह से अब पाकिस्तान के गिर्द एक तरफ तो अफगानिस्तान से प्रेशर बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, जिसका जवाब पाकिस्तान दे रहा है, लेकिन मशरकी सरहद पर शुरू होने वाली नाज़रीन एलानिया जंग जो है ये बड़ी खौफनाक शक्ल इख्तियार कर सकती है, यहाँ तक कि ये एटमी जंग की तरफ भी जा सकती है। पाकिस्तान के इस वक्त आलमी ताकतों के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान आलमी ताकतों को ये बावर भी करवा चुका है कि भारत की जानिब से की जाने वाली जो किसी भी कोशिश है उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और साथ ही साथ नाज़रीन, अभी हमारे पास एक और खबर आ रही है कि पाकिस्तान ने फराड 2 के नाम से एक MLRS जो सिस्टम है उसका तजर्बा कर लिया है। ये नाज़रीन इस तरह का सिस्टम है कि जो 400 किलोमीटर दूरी तक भारत के S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह करने की सलाहियत रखता है। यहाँ तक कि नाज़रीन पैट्रियट और थार्ड जैसे एयर डिफेंस सिस्टम जो हैं उनको भी निशाना
بنا سکتا ہے۔ تو پاکستان کی جانب سے تیاریاں بڑی زبردست ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ اپروکسیمیٹلی 12 ارب ڈالر ہے، لیکن بھارت جو ہے اس کا اس وقت جو دفاعی بجٹ ہے وہ 92 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے۔ لیکن اس کے باوجود پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑی طاقت کو جس طرح سے یہ مئی کے مہینے میں دھول چٹائی تھی، دشمن ابھی تک اپنے زخم چاٹ رہا ہے اور وہ کسی لمحے بھی کوئی پاکستان مخالف کارروائی کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ لیکن ناظرین یاد رکھیے گا کہ پاکستان اب کی بار ایسا سرپرائز دے گا کہ جس کے بارے میں بھارت نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ابھی ناظرین MI6 نے ایک رپورٹ جاری کی تھی یہ بھارت کو خاص طور پہ وارن کرنے کے لیے کہ پاکستان اس طرح کی تیاریاں کر رہا ہے کہ 6 گنا زیادہ طاقت سے یہ بھارت کو جواب دے سکتا ہے۔ دوسری طرف عرب ممالک ناظرین اس وقت پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں، سعودی عرب اور پاکستان کا دفاعی معاہدہ، اور اس کے بعد قطر اور ترکی جو ہے وہ بھی اس اہم ترین معاہدے میں شامل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور اس پورے سیناریو کے اندر آپ دیکھیں کہ بھارت اس طرح کی کوئی غلطی کر کے اپنے لیے وہ جہنم جو ہے وہ پیدا کر لے گا کہ جہاں سے نکلنا اس کے بس میں نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت بھارت کی 7 سسٹر ریاستیں جو ہیں وہ بھی مکمل طور پہ اسی بات کا انتظار کر رہی ہیں کہ کوئی بھی معاملہ ہو اور بھارت کے ساتھ یہ جو لائن ہے، یہ پٹی ہے، اس کو کاٹ دیا جائے۔ دوسری طرف بنگلہ دیش ایئر فورس کے جو چیف ہیں 2 دن پہلے پاکستان کے دورے پہ آئے، آپ کو اس چیز کا پتہ ہے، اور اس میں بھی اہم ترین چیزیں ہوئی ہیں۔ بات تو ٹریننگ کی چل رہی ہے، لیکن ناظرین بھارت کے اوپر جو ہے وہ مشرقی سرحد سے شاہین کس طرح سے جھپٹیں گے یہ ابھی بھارت کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت جو ہے وہ اپنی جو ان کی لکھنؤ کے اندر سینٹرل کمانڈ ہے اس کو نیو دہلی کی جانب بھی منتقل کر رہا ہے۔ حالیہ دنوں کے اندر یہ بھی موومنٹس ان کی سامنے آ رہی ہیں جو اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ معاملات کافی زیادہ کشیدہ ہیں اور جنگ کا ماحول جو ہے وہ بننا شروع ہو چکا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان جس طرح کے حالات سے دوچار ہے، شاید دشمن یہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان کے پاس تیل کی کمی ہے اور پاکستان کی جنگی طیارے شاید اس طرح سے پرفارم نہ کر سکیں جس طرح سے لاسٹ ٹائم تھا، کیونکہ پاکستان کی وزارت پیٹرولیم کی جانب سے کل ایک بیان دیا گیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے پاس تیل جو ہے وہ بالکل موجود نہیں ہے، اگر ایک بھی جہاز تاخیر کا شکار ہوتا ہے تو پاکستانی پمپس جو ہیں وہ بند ہو جائیں گے۔ یہاں تک کہ پرائم منسٹر نے کہا اگلے ہفتے پھر ہم جو تیل کی قیمتیں ہیں ان کا دوبارہ سے جائزہ لیں گے، یعنی تیل کی قیمتیں مزید بڑھنے جا رہی ہیں اسٹریٹ آف ہارمز کی بندش کی وجہ سے۔ اب یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں اس میں پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں جس میں ناظرین آذربائیجان ہے، جس میں آپ کو بتائے کہ سعودی عرب ہے اور ایران کی چونکہ اس وقت جو ہے وہ ناکہ بندی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستانی بحری جہاز جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں اور پاکستان کو تیل فراہم کیا جا رہا ہے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ منہ توڑ جواب بھی دے گا، اور دشمن جو کچھ پاکستان کے بارے میں مس ایڈونچر کرنے کی پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے یہ شاید بھارت کی آخری پلاننگ ہو، اس کے بعد شاید یہ دوبارہ پلاننگ کرنے کے قابل بھی نہ رہے، کیونکہ اگلے پچھلے بہت سارے حساب ہیں جو پاکستان نے چکانے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔